खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, भारत में खालिस्तान तहरीक ने एक बार फिर से सर उठाना शुरू कर दिया है। सिखों ने भारतीय फौज को इस्तीफे देने शुरू कर दिए हैं। बड़ी बगावत का ऐलान हो चुका है। सिख और भारतीय मुसलमान मिलकर दो अलग रियासतों के क़याम के लिए सरगर्म हो चुके हैं। खालिस्तान और कश्मीर के हवाले से बड़ी अहम पेशरफ्त निकलकर सामने आई है। रेफरेंडम 2020 में सिखों की जीत वाज़ेह हो गई। मोदी सरकार हालात के पेश नजर सख्त परेशान है। खबर यह भी है कि खालिस्तान पाकिस्तान से इल्हाक कर लेगा। सवाल यह है कि क्या भारत टूटने वाला है? मोदी की पॉलिसियां कैसे भारत को बड़े खतरे की जानिब धकेल रही हैं? आज हम इस पर तफसीली बात करेंगे। ताम हस्ब रिवाज चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश करते चलें कि पहले यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी इन काफियों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए चलते हैं आज के इस अहम मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, भारत सारी दुनिया में सेकुलर रियासत का राग अलाप रहा है, जबकि इसी भारत ने अक़लियतों की जिंदगियां अजीरन बना रखी हैं। कश्मीरियों पर जुल्म सितम का लामुतनाही सिलसिला जारी है। रियासती दहशतगर्दी के जरिए मुसलमान नौजवानों को शहीद किया जा रहा है। दूसरी तरफ सिखों पर जुल्म सितम का बाजार गर्म है। सिखों की तहरीक आजादी को बजोरे बाजू दबा कर रखा गया है। नाम निहाद अमन के अलमबरदार और अवामी हकूक के गासिब भारत में आजादी की मुतद्दिद तहरीकें चल रही हैं। जहां एक तरफ कश्मीर के मुसलमान भारतीय जुल्म और तशद्दुद का शिकार हैं, तो वहीं इन मजालिम से छुटकारा हासिल करने के लिए आसाम और खालिस्तान की आजादी की तहरीकें भी चल रही हैं। अमेरिका और कनाडा में मुकीम सिखों की तंजीम सिख फॉर जस्टिस मशरकी पंजाब में खालिस्तान रियासत के क़याम के लिए रेफरेंडम करा रही है। भारत ने खालिस्तान तहरीक के हवाले से कनाडा और अमेरिका से भी बात की है, लेकिन भारत को सिखों के खिलाफ इन मुल्कों की हिमायत नहीं मिल सकी। प्रधान वर्ल्ड मुस्लिम सिख फेडरेशन सरदार मनमोहन सिंह खालसा ने कहा है कि नरेंद्र मोदी मौजूदा दौर का हिटलर है। इसने हिंदुस्तान में बसने वाली तमाम अक़लियतों का इस्तेहसाल कर रखा है। एक साजिश के तहत गुरु ग्रंथ साहब की बेहरमती का सिलसिला शुरू करवाकर इसकी आड़ में सिखों पर जुल्म सितम का नया सिलसिला शुरू होने जा रहा है। सिर्फ खालिस्तान ही सिखों के लिए वाहिद रास्ता है। 2020 में होने वाला सिख रेफरेंडम खालिस्तान के हसूल को यकीनी बनाएगा। हमारी लड़ाई हिंदुस्तान के लिए नहीं, बल्कि खालिस्तान के लिए है। हम गुलाम हैं और हमने आजाद होना है। 70 साल पहले की गई गलती का खमियाजा भुगत रहे हैं। गांधी की बात मानकर जलील और रुस्वा होकर रह गए हैं। काश हम कायद-ए-आज़म की बात मान लेते। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, एक और अहम खबर के मुताबिक चंद रोज कबल अमरीकी शहर न्यूयॉर्क में खालसा के यौम पैदाइश के मौके पर 50,000 से जायद सिख मर्दो खवातीन ने 30वीं सिख डे परेड में हिस्सा लिया और भारत से आजादी और खुद मुख्तार सिख रियासत खालिस्तान का मुतालबा करते हुए मुजाहरा किया। मुजाहिरीन के आगे आगे एक फ्लूट चल रहा था, जिस पर 1984 में भारतीय फौज की सिखों के मुकद्दस मुकाम गोल्डन टेम्पल पर लश्कर कशी का मंजर दिखाया जा रहा था। जबकि दूसरी जानब भारत के अंदर से मौसूल होने वाली एक खबर यह है कि भारतीय पंजाब में किसानों की एक एहतजाजी रैली ने भारतीय फौजी गाड़ी के सामने खालिस्तान जिंदाबाद के नारे बुलंद किए और उन किसानों का भारतीय फौज से तसादुम हुआ। डंडों और घूंसों का दौर चला और कई किसान जख्मी भी हुए। भारतीय पंजाब के पंजाबी जुबान के टीवी से नशर होने वाली एक खबर में बताया गया है कि मशरकी पंजाब में किसान अपने मुतालबात के हक में मुजाहरा कर रहे थे कि उन्होंने एक फौजी गाड़ी को रोककर उसके सामने खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। इस तरह खूनी तसादुम की फिजा कायम हुई। यही नहीं, दूसरी जानिब भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के वर्चुअल इजलास से खिताब के दौरान कश्मीरियों, पाकिस्तानियों, सिखों और दीगर अक़लियतों ने न्यूयॉर्क में बड़ा एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने मोदी के खिलाफ शदीद नारेबाजी की और आलमी बिरादरी से मुतालबा किया कि वो नाजी मोदी और इंतहा पसंद भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत को न सिर्फ मकबूजा वादी बल्कि पूरे भारत में इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों से रोके। प्यारे दोस्तों, तफसीलात के मुताबिक हफ्ते के रोज अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली वर्चुअल इजलास में नरेंद्र मोदी के खिताब के मौके पर न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की इमारत के बाहर कश्मीरियों, पाकिस्तानियों, सिखों और दीगर अक़लियतों ने बड़ा एहतजाजी मुजाहरा किया और मोदी के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन ने कहा कि इंतहा पसंद मोदी हुकूमत कश्मीरियों की नस्ल कुशी की पॉलिसी पर अमल पैरा है
اور بھارتی مسلح افواج نہتے اور بے گناہ کشمیریوں کو شہید کر رہی ہے۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر بھارت کے خلاف اور تحریک آزادی کشمیر اور خالستان کے حق میں نعرے درج تھے۔ مظاہرین نے بھارت کے زیر تسلط مقبوضہ وادی میں بھارتی فورسز کی جانب سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ مظاہرین نے مقبوضہ وادی میں آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنے کی بھارتی فاشسٹ حکومت کی گھناؤنی سازش کو عالمی برادری کے سامنے بے نقاب کیا۔ انہوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ نازی مودی اور انتہا پسند بھارتیہ جنتا پارٹی حکومت کو نہ صرف مقبوضہ کشمیر بلکہ پورے بھارت میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں سے روکے۔ یہاں آپ کو ایک اور اہم خبر یہ بھی دیتے چلے کہ حال ہی میں بھارت کے 13,000 سکھ فوجیوں نے بھارتی فوج سے استعفیٰ دے کر آزادی کے لیے شروع کی جانے والی خالستان تحریک میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ خالستان تحریک کے ترجمان گوپال سنگھ چاولہ نے کہا ہے کہ سکھ بھارت سے علیحدہ ریاست کا مطالبہ کرتے ہیں۔ بھارت کے زوال اور ٹکڑے ہونے کا وقت شروع ہو چکا ہے۔ خالستان تحریک مضبوط ہو گئی ہے اور سکھ بھارت سے علیحدہ وطن خالستان کا مطالبہ کرنے والے ہیں۔ تحریک آزادی کشمیر اور تحریک خالستان ایسی دو تحریکیں ہیں جن کا دشمن ایک ہی ہے، یعنی بھارتی ہندو۔ دونوں تحریکوں نے فیصلہ کیا کہ اب مل کر بھارت سے آزادی حاصل کریں گے۔ بھارتی سکھوں کا کہنا ہے کہ شہریت کے متنازع قانون کے خلاف وہ مسلمانوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ایسے کالے قانون کو وہ کبھی تسلیم نہیں کریں گے جس سے کسی خاص مذہب کو نشانہ بنایا جا رہا ہو۔ آج مسلمانوں کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، کل ان کے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ ہریانہ سے تعلق رکھنے والے سردار امرجیت سنگھ کے مطابق بھارت میں ہزاروں ایسے ہندو، سکھ، بدھ اور مسیح تارکین وطن عشروں سے مقیم ہیں جو پڑوسی ممالک کے سیاسی حالات اور مجبوریوں کی بنا پر اپنا ملک چھوڑنے پر مجبور ہوئے اور اب کئی برس سے بھارت میں مقیم ہیں۔ ایسے لوگ اب کہاں جائیں گے؟ شہریت قانون کی مخالفت اس لیے ہو رہی ہے کہ تارکین کو شہریت دینے کا فیصلہ مذہب کی بنیاد پر کیا گیا اور مذہب کی بنیاد پر مسلمانوں کو اس سے باہر رکھا گیا۔ انسانی ہمدردی کی آڑ میں اس قانون کا مقصد سراسر سیاسی ہے۔ شہریت کے نئے قانون کے تحت بھارتی ریاست آسام میں ہندوؤں کو تو شہریت دی گئی، لیکن لاکھوں مسلمانوں کو گھس بیٹھے قرار دے کر شہریت اور قومیت سے محروم کر دیا گیا۔ آج مسلمانوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، کل سکھ قوم کے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے، کیونکہ ماضی میں بھی خالستان کے نام پر ہزاروں سکھ خاندانوں پر مظالم ڈھائے جا چکے ہیں۔ یہی بات سکھوں کو پریشان کر رہی ہے اور وہ اپنے حق کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ سکھوں کا کہنا ہے کہ ہم دیر سے بیدار ہوئے ہیں، لیکن اب ہم جاگ اٹھے ہیں اور ہم نے پورے ملک کو بیدار کرنا ہے۔ سکھ قوم شہریت کے ترمیمی ایکٹ کو امتیازی قانون سمجھتی ہے۔ اب ہم بھارت کو خالستان بنا کر دکھائیں گے۔ دوستو، سکھ کمیونٹی کی حالیہ جدوجہد سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ اپنے کاز سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ ریفرینڈم کہاں تک کامیاب ہوتا ہے اس بارے میں تو حتمی رائے نہیں دی جا سکتی، لیکن مودی کی پالیسیوں کی وجہ سے بھارت دنیا میں اور خصوصاً خطے میں تنہا ہو چکا ہے۔ بھارت کے تمام پڑوسی ممالک سے سرحدی تنازعات چل رہے ہیں، کہیں کشیدگی کم اور کہیں عروج پر ہے۔ پاکستان اور چین کے ساتھ سرحدی کشیدگی کے بارے میں تو دنیا جانتی ہے، ذرائع ابلاغ کا موضوع بھی رہتی ہے، لیکن اس کے دیگر پڑوسیوں کے ساتھ پھڈا بازی عمومی طور پر میڈیا سے اوجھل رہتی ہے۔ مثلاً بھوٹان کے ساتھ انڈیا کی بین الاقوامی سرحد 699 کلومیٹر لمبی ہے۔ انڈیا کی ریاستوں سکم، اروناچل پردیش اور مغربی بنگال کی سرحدیں بھوٹان سے ملتی ہیں۔ اتراکھنڈ، اتر پردیش، بہار، مغربی بنگال اور سکم کی سرحدیں نیپال سے ملتی ہیں۔ یہاں بھی دونوں ملکوں کی سرحدوں کا تعین پوری طرح سے نہیں ہو پایا ہے۔ حالیہ دنوں میں دونوں کے درمیان کشیدگی دیکھنے کو ملی۔ انڈیا نے کالا پانی کے علاقے میں سڑک کی تعمیر کر کے نیپال کے علاقے پر قبضہ جمایا تو نیپال نے شدید رد عمل دکھایا اور اب اپنا سرکاری نقشہ بھی جاری کر دیا ہے۔ نیپال میں اب بھارت کے خلاف نفرت عروج پر ہے اور بھارت مخالف نغمے جاری کیے جا رہے ہیں۔ میانمار کے ساتھ انڈیا کی 1643 کلومیٹر لمبی سرحد ہے۔ اس میں 171 کلومیٹر سرحد کی حد بندی کا کام نہیں ہوا۔ انڈیا بنگلہ دیش سرحد 4096 کلومیٹر لمبی ہے۔ یہ سرحد پہاڑوں، میدانوں، جنگلوں اور ندیوں پر مشتمل ہے۔ بنگلہ دیش کے ساتھ بھی بھارت کا ایک دریائی پانی کا تنازع ہے۔ سری لنکا بھی بھارت کی ہندوتوا پالیسی کا شکار رہتا ہے۔ تامل ٹائیگر فورس جو سری لنکا کی تقسیم کے در پہ تھی، اسے بھارت کی مکمل پشت پناہی حاصل تھی، یعنی بھارت چاروں جانب سے تنازعات کی زد میں ہے اور موجودہ حالات بتلا رہے ہیں کہ مودی جی کا بھارت ٹوٹنے والا ہے اور یقینی طور پر خالستان ریفرینڈم 2020 بھارتی تاریخ کو بدل کر رکھ دے گا۔
इस हवाले से आपकी राय क्या कहती है, कमेंट करके हमें भी जरूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करते हुए अपने दीगर दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। जल्दी हाजिर होते हैं कुछ ताज़ा रिपोर्ट्स के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।